अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाह सुब्हानहू ताला की ख़ास रहमत जो सिर्फ़ गुनहगार पर होती है। सही सुना आपने कि अल्लाह ताला की ख़ास रहमतें जो सिर्फ़ गुनहगार पर होती हैं। अल्लाह रब्बुल आलमीन रहमान और रहीम है और अल्लाह सुब्हानहू ताला गुनाह करने वालों के साथ ख़ास किस्म की रहमत करते हैं। सबसे पहला रहम व करम अल्लाह सुब्हानहू ताला जो करते हैं वो ये है कि जब इंसान गुनाह करता है, इफ़ वी टेक एग्जाम्पल ऑफ आवर सेल्फ, हम अपना ही एग्जाम्पल लें तो अल्लाह सुब्हानहू ताला हमारे किसी भी अज़ा को टेढ़ा मेढ़ा या बर्बाद नहीं करता। कोई भी चोर चोरी करते वक्त कभी भी पैरालिसिस नहीं उसको अटैक आता है। हम अगर कुछ गलत काम कर रहे होते हैं तो अल्लाह सुब्हानहू ताला हमारे जिस्म को तबाह बर्बाद नहीं करते। सपोज़ हम गीबत कर रहे हैं तो हमारी ज़ुबान टेढ़ी नहीं हो जाती है। अगर हम चोरी कर रहे हैं तो हमारा हाथ टूट नहीं जाता है। अगर हम गलत चीज़ें देख रहे हैं तो अल्लाह सुब्हानहू ताला ऐसा नहीं करते हैं कि हम उसी वक्त अंधे हो जाएं। यानी कि अल्लाह सुब्हानहू ताला हलीम है। अल्लाह सुब्हानहू ताला हमेशा हमें एक चांस देते हैं। अल्लाह सुब्हानहू ताला हमें फ़ौरन कोई भी गुनाह की सज़ा नहीं दे। सपोज़ कीजिए आपने कोई चोरी करी और उसका सुबह उठ के एक पिंपल आपके चेहरे पर निकल आए, एक दाग बन जाए। हर गुनाह के लिए अगर आपके ऊपर दाग बनता जाए, एक छाला निकलता है, तो सोचिए हम अल्लाह सुब्हानहू ताला के रहमो करम की वजह से बचे। अदरवाइज़ दुनिया वाले हमें कितनी हक़ारत की नज़रों से देखेंगे। अल्लाह सुब्हानहू ताला ने हमारी पर्दापोशी कर रखी है, वरना यही लोग हमें कितना जलील देंगे। अच्छा रात में इसने पॉन्स देखा था तभी आज इसकी आँख में ये प्रॉब्लम हो गई है। अच्छा रात में इसने चोरी की थी, या अच्छा ये अभी गीबत करके आया तभी इसकी ज़ुबान टेढ़ी हो गई है। इसने गुनाह किया है तो देखो ना इसके चेहरे पर ये मार्क बन गया है, आज लाल चकत्ता पड़ गया, काला स्पॉट पड़ गया। तो अल्लाह सुब्हानहू ताला सबसे पहले तो हमें किसी भी गुनाह करने पर हमारे आज़ाओं को सलामत रखते हैं। ये अल्लाह सुब्हानहू ताला का रहम करम है। दूसरा रहम जो अल्लाह सुब्हानहू ताला गुनहगार के साथ करते हैं वो ये है, अल्लाह सुब्हानहू ताला उस चोरी की वजह से, उस गीबत की वजह से, उस जिना की वजह से, उस पॉर्न को देखने की वजह से, किसी भी गुनाह की वजह से, बहतान लगाने की वजह से उससे बाकी नेमतें नहीं छीनते। कभी अल्लाह सुब्हानहू ताला ने कहा कि चोर को हम रोज़ी रोटी नहीं देंगे, चोर को खाना नहीं मिलेगा। अल्लाह सुब्हानहू ताला ने कभी नहीं करा कि जो पॉर्न देखता है उसको आज के बाद तन पे कपड़ा नहीं रहेगा। अल्लाह सुब्हानहू ताला कोई नेमत नहीं छीनते। यानी कि अल्लाह सुब्हानहू ताला किसी भी नेमत को अल्लाह सुब्हानहू ताला रोकते नहीं उस इंसान के लिए। तो अल्लाह ताला सुब्हानहू ताला क्योंकि इंतज़ार में रहते हैं कि बंदा भी तौबा कर लेगा। अल्लाह सुब्हानहू ताला को ये इंतज़ार रहता है, क्योंकि हदीस पाक में भी आता है कि अल्लाह सुब्हानहू ताला किसी की तौबा का उसी तरह इंतज़ार करते हैं जिस तरह से कोई शख्स किसी जंगल में जाए और उसकी सवारी जिस पर सारा सामान लदा हो वो गुम हो जाए और फिर वो अचानक वो थक हार के जब वो पेड़ के नीचे बैठे आके अचानक से वो सवारी और सामान के साथ वापस आ जाए तो उसको इतनी खुशी होती है। उसी तरह से अल्लाह सुब्हानहू ताला को खुशी होती है जब उसका बंदा अल्लाह सुब्हानहू ताला के पास लौट कर आता है। तो अल्लाह सुब्हानहू ताला हमारी तौबा का इंतज़ार करते हैं। अदरवाइज़ अल्लाह सुब्हानहू ताला को कोई फ़र्क नहीं पड़ता 1 मिनट में गुनाह की सज़ा दे दें। कभी नहीं होता है कि हम झूठ बोल के आए, गीबत करके आए, हमारी उंगलियां किसी के इशारे या गवाही देने लगे, या हमारी स्किन पे ब्लिस्टर्स या छाले निकल आए हों, या किसी भी तरह का अल्लाह सुब्हानहू ताला को ना नेमत छीनते हैं, ना अल्लाह सुब्हानहू ताला हमारे जिस्म पे कोई तरह से नुमाया करते हैं। और अल्लाह सुब्हानहू ताला हमारे ऐबों को छुपाते हैं। और अल्लाह सुब्हानहू ताला ने यहाँ तक कहा है ख़ुद के खुद छुपाते हैं, और मोमिन को भी हुक्म दिया है कि अगर तुम किसी के गुनाहों को, किसी के ऐब को दुनिया में ढकोगे तो आखिरत में हम तुम्हारे ऐब को ढक लेंगे। सत्तारुल अयूब अल्लाह सुब्हानहू ताला का नाम है कि ऐबों को ढकने वाले। अल्लाह ताला हमारी सतरपोशी करते हैं, अल्लाह सुब्हानहू ताला हमारे ऐब को छुपाते हैं। और हमें दुआ भी करनी चाहिए, अल्लाह ताला तूने जिस तरह से दुनिया में हमारे गुनाहों को लोगों के सामने छुपा कर रखा, आखिरत में भी हमारे गुनाहों की पर्दापोशी कर लेना, क्योंकि ये क्वालिटी सिर्फ अल्लाह सुब्हानहू ताला के अंदर है। अदरवाइज़ किसी को भी हमारे गुनाह ऐब पता होंगे तो कभी ना कभी वो हमें जलील करेगा, या कभी ना कभी हमें जलील नज़रों से देखेगा, या हमें गुनहगार समझेगा। मगर मेरा अल्लाह वो है कि गुनहगार को भी मोहब्बत की निगाह से देखता है, जिसका कुरान में अल्लाह सुब्हानहू ताला ने ख़ुद जिक्र किया। अल्लाह सुब्हानहू ताला ने कुरान में कहा कि अल्लाह सुब्हानहू ताला उन लोगों से मोहब्बत करते हैं जो तौबा करते हैं। यानी कि तौबा करने वालों से अल्लाह सुब्हानहू ताला मोहब्बत करते हैं। तो तौबा कौन करेगा? जिसने गुनाह किया होगा। जाहिर सी बात है, अगर हम गुनहगार हैं तभी तो हम अपने रिपेंटेंस करेंगे, हम अपने गुनाह की माफ़ी मांगेंगे। और अल्लाह सुब्हानहू ताला तौबा करने वालों को पसंद करते हैं, मोहब्बत करते हैं। तो अल्लाह सुब्हानहू ताला का ख़ास रहम यह है कि अल्लाह ताला उन लोगों से मोहब्बत करते हैं जो गुनाह करने के बाद अपने गुनाहों पर नादिम होते, अपनी गलती का एहसास कर लेते हैं। उसके बाद है कि अल्लाह सुब्हानहू ताला के साथ साथ अल्लाह के फ़रिश्ते जो अर्श आज़म को पकड़े हुए हैं, वो बड़े बड़े फ़रिश्ते
وہ بڑے بڑے فرشتے گنہگار کے حق میں توبہ کرتے ہیں، مغفرت کی دعا کرتے ہیں کہ اللہ اس کے گناہوں کو بخش دے، اس کے ماں باپ کے گناہوں کو بخش دے، اس کے اسپاؤس، اس کے ہمسفر، اس کے جیون ساتھی کے گناہ کو بخش دے، اس کے بچوں کو بخش دے، کیونکہ وہ توبہ کر رہا ہے۔ سبحان اللہ، یہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے حکم دیا، تبھی تو، کیونکہ فرشتے تو اللہ کے حکم کے بغیر کچھ کام ہی نہیں کرتے ہیں۔ تو سوچئے یہ فرشتے صرف آپ کے گناہوں کی مغفرت کے لیے توبہ سن کے اللہ سے آپ کی سفارش کرتے ہیں۔ سبحان اللہ، یہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی قدرت ہے، یعنی کہ خاص رحمت ہے کہ آپ نے گناہ بھی کیا، اب پھر آپ کو اپنی غلطی کا احساس ہوا تو اللہ کے فرشتے آپ کے لیے مغفرت کی دعا کر رہے ہیں، اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ آپ سے محبت کر رہے ہیں کہ میرا بندہ میرے سے توبہ کر رہا ہے۔ تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ سینرز کے لیے، یعنی کہ گنہگاروں کے لیے خاص رحمت لے کے آئے ہیں۔ اس کے بعد اللہ سبحانہ و تعالیٰ گنہگار کے لیے ہمیشہ توبہ کا دروازہ کھولے رکھتے ہیں، یعنی کہ اینی ٹائم آپ کبھی بھی توبہ کر سکتے ہو۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے خاص طور پہ یہ نہیں کہا کہ آپ کو توبہ کرنے کے لیے مغرب تک انتظار کرنا پڑے گا، آپ کو توبہ کرنے کے لیے رمضان آنے تک انتظار کرنا پڑے گا، یا توبہ کرنے کے لیے آپ کو یہ اسپیسیفک ٹائم میں ہی دعا کریں گے تو ہی توبہ قبول ہوگی۔ توبہ ہر وقت قبول ہوتی ہے، توبہ ہر سمے ہر وقت قبول ہوتی ہے۔ آپ نماز کی حالت میں ہو تو بھی قبول ہوتی ہے، اور نماز کی حالت میں نہیں ہے تو بھی اللہ سبحانہ و تعالیٰ آپ کی توبہ قبول کرتے ہیں، یعنی کہ توبہ کا دروازہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے گنہگار کے لیے کھول رکھا ہے۔ تو ظاہر سی بات ہے، توبہ کا دروازہ کس کے لیے کھلے گا؟ جو گناہ کرتا ہو۔ تو گناہ کرنے والا بھی اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو اتنا عزیز ہوتا ہے۔ اس کے بعد اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے توبہ کرنے والے کے لیے کوئی اسپیسیفک جگہ نہیں بنائی کہ آپ کو تیرتھ استھان یہاں پر جائیں گے تو ہی آپ کے گناہ معاف ہوں گے۔ سبحان اللہ، اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے کہا تم اپنے بستر پہ توبہ کرو گے میں توبہ قبول کر لوں گا، تم اپنی جانماز پہ توبہ کرو گے میں قبول کر لوں گا۔ تم کو مکہ مدینہ کہیں آنے کے خاص طور پہ توبہ گناہوں کو معاف کروانے کے لیے کسی دھام آنے کی ضرورت نہیں ہے، آپ کو کہیں بھی ہولی پلیس کو وزٹ کرنے کی ضرورت نہیں ہے، آپ کو پیسہ خرچ کر کے آنے کی ضرورت نہیں ہے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے کہا کہیں پر بھی میرے ڈر سے، میرے خوف سے، میری یاد میں، میری محبت میں دو آنسو ٹپکا دو، اپنے گناہوں کو یاد کر کے بندہ رو دے گا اور میں سارے گناہوں کو بخش دوں گا۔ اس کے بعد اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے توبہ کرنے والے کے لیے کوئی ایج لمٹ ہی رکھی کہ آفٹر 40 ایئرس آپ ایلیجیبل نہیں رہے گا توبہ کرنے کے لیے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے کہا اگر 60 سال کی عمر میں بھی تم توبہ کرو گے تو میں تمہارے پچھلے سارے گناہوں کو معاف کر دوں گا۔ سبحان اللہ، سمندر کے جھاگ کے برابر بھی گناہ ہوں گے تو معاف کر دوں گا۔ تو یہ گناہ گاروں کے لیے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی خاص نعمت ہے، خاص رحمت ہے، اور یہ بلیسنگ سن کے ہی ہم کو خوش ہو جانا چاہیے کہ بھلے ہم گنہگار ہیں مگر میرا اللہ آج بھی ہماری توبہ کا منتظر ہے۔ تو ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ ہم سے جو گناہ ہو گئے ہیں اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے ابھی فوراً توبہ کر لیں۔ کوئی اسپیسیفک ٹائم کو انتظار کرنے کی ضرورت نہیں ہے، کوئی خاص طور پہ نماز پڑھ کے وہ آپ کر لیجئے، صلاۃ التوبہ پڑھ لیجئے، آپ نے نفل نماز پڑھ کے مغفرت کر معافی مانگ لی، وہ الگ سی چیز ہے۔ بٹ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے خاص طور پہ کوئی کنڈیشن نہیں رکھی کہ آپ مکے آئیں گے، آپ 40 سال کے ہو جائیں گے تب آپ کی توبہ قبول ہوگی، یا 20 سال کی ایج میں ہی توبہ قبول ہوتی، 20 سال کے بعد ایج کے بعد آپ کی کوئی توبہ نہیں قبول ہوگی۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے توبہ کے دروازے کھول دیے، اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ انتظار کر رہا ہے کہ آپ توبہ کریں اور پھر اللہ سبحانہ و تعالیٰ آپ سے محبت کرنے لگے، جس سے اللہ سبحانہ و تعالیٰ محبت کرنے لگیں گے، ظاہر سی بات ہے اس کی دنیا اور آخرت کی ہر نعمت، ہر چاہت انشاءاللہ قبول ہو جائے گی۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھا لگا ہو تو پلیز لائک اینڈ سبسکرائب مائی چینل اینڈ کمنٹ می۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔